हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू सुनैरा सर ऑफिशियल। आपको याद होगा मैंने फ्रांचेस्का अल्बनीज़ का एक सरसरी जिक्र किया था अपने एक प्रीवियस वीलॉग में, और क्योंकि उस वीलॉग का टॉपिक कुछ और था तो मैं इस पे ज़्यादा डिटेल में बात कर नहीं सकी थी। इनके ऊपर लेटेस्ट सैंक्शंस लगाई हैं यूनाइटेड स्टेट्स ने, और मार्को रूबियो ने जब ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि हम इन्हें सैंक्शन कर रहे हैं, तो उन्होंने लिखा कि यू वोंट बी एबल टू अब्यूज़ इज़राइल एनी मोर। और साथ उन्होंने बहुत लंबा चौड़ा जो उनका एक मंत्रा होता है कि हाउ इज़राइल हैज़ अ राइट टू डिफेंड इटसेल्फ, और वो हमारा एक स्टॉन्च एलाई है और हम उसकी सपोर्ट में कुछ भी करेंगे, ऑल दैट वाज देयर। और मैंने उसे कंपेयर किया था अहमद अल शरा के साथ, जो कि मैं बार बार करती रहूँगी, बिकॉज दुनिया में जो प्रेसिडेंट्स यूएस सेट कर रहा है वो ऐसी हैं जिसके बाद दुनिया सिर्फ एक आर्म्स रेस, एक रेस्टलेसनेस और इलेजिटिमेसी की तरफ ही बढ़ेगी। फ्रांचेस्का बेसिकली एक इटालियन लीगल स्कॉलर हैं, और वो एम्प्लॉई नहीं हैं यूनाइटेड नेशंस की, बल्कि वो एक जो वॉलंटियर कैपेसिटी में ह्यूमन राइट्स रेपोर्टर ऑन द पैलेस्टीनियन टेरिटरी हैं उसमें रिपोर्ट्स प्रोवाइड करती हैं या लीगल एडवाइस देती हैं। उनकी जो लेटेस्ट रिपोर्ट आई है उसका टाइटल है इकोनॉमी ऑफ जेनोसाइड, कि ये जो जेनोसाइड हो रही है गाज़ा में, इससे इकोनॉमी जुड़ी हुई है और प्रॉफिट्स जुड़े हुए हैं, कुछ कॉरपोरेशंस के, कुछ कंट्रीज़ के, बिग जायंट्स के, और उन्होंने उसको एक्सपोज किया है ना। सैंक्शंस का जो एक कॉन्सेप्ट है वो ये है कि बिकॉज यूएस समझता है कि वो एक ग्लोबल सुपर पावर है, तो वो जिस शख्स को सैंक्शन करेगा वो शख्स भी सफ़र करेगा, कोई मुल्क उसको पनाह नहीं देगा, उसके लिए दुनिया में रहना मुश्किल हो जाएगा, उससे बॉयकॉट्स होंगे कंट्रीज़ के, शायद किसी स्टेज पे उनको अमेरिकन्स के हवाले कर दिया जाए। और अगर इन केस ऑफ कंट्री हम बात करें तो वो सैंक्शंस लगाते हैं कि इनके साथ कोई ट्रेड नहीं करेगा, ताकि उस कंट्री को आइसोलेट करके दीवार के साथ लगाया जा सके, और फिर वो टेबल पे आएँ और इनकी मर्ज़ी के सारे जो नेगोशिएशन टूल्स हैं उनको एक्सेप्ट कर लें। रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगती रही हैं, ईरान के ऊपर लगी हुई हैं, बेशुमार ऐसी मिसालें मौजूद हैं। ये जो टैरिफ्स हैं डोनाल्ड ट्रंप के, जिसमें उन्होंने किसी के ऊपर 145 लगा दिया है, परसेंटेज इतनी ऊपर ले गए हैं, किसी के ऊपर 35%, उसके बाद कहते हैं अच्छा मैं 10% डाउन कर दूंगा अगर आप मेरी ये बात मान लें। ये सब भी टूल्स हैं एक तरह से अंडर प्रेशर लाने के लिए मुख्तलिफ ममालिक को, कि आप उनकी प्रोडक्ट्स के ऊपर इतना टैरिफ लगा दें कि उनके लिए प्रोडक्शन मुश्किल हो जाए और वो मजबूर हो जाएं, या तो टैरिफ ज़्यादा दें या फिर जो ज़्यादा चीज़ें यूएस में बनना शुरू हो जाएं तो उससे बेनिफिट जो है वो यूएस को हो। ये उनका जो ड्रीम है अमेरिका फर्स्ट एंड मेगा मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, ये उन्होंने उसके कॉन्टेक्स्ट में और प्रीटेक्स्ट में लॉन्च किया है। एंड होल ऑफ द वर्ल्ड नोज़ कि टैरिफ्स ने कभी किसी को फ़ायदा नहीं दिया, बिकॉज उसको एंड में जो सफ़र कर रहा होता है वो कंज्यूमर होता है, और ये कहीं नहीं लिखा वो कि वो कंज्यूमर अमेरिकन होगा या वो कंज्यूमर अल्जीरियन होगा या वो ब्रिटिश होगा या वो पाकिस्तानी होगा। कंज्यूमर मीन्स कंज्यूमर ऑल ओवर द वर्ल्ड। सो पूरी दुनिया की इकॉनमी को डिस्टर्ब करके रख दिया है डोनाल्ड ट्रंप के इन टैरिफ्स ने, और उन्होंने ये भी नहीं देखा ये टैरिफ्स लगाते हुए कि कौन से कंट्रीज़ उनके एलाइज़ हैं, पूरे यूरोप पे लगाए हैं। अभी ब्रिक्स के ऊपर भी उन्होंने धमकी लगाई है कि जितने ऑलरेडी टैरिफ्स हैं मैं उनसे ज़्यादा लगाऊंगा, नॉट रियलाइजिंग कि सारे कंट्रीज़ जो किसी ना किसी ब्लॉक का हिस्सा हैं, जब वो इकट्ठे होते हैं, जिस तरह ब्रिक्स समिट हुई है, आसियान समिट हुई है, एससीओ हुई है, जब वो कंट्रीज़ ऑलरेडी एक ऑटोनॉमी की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं व्हेन इट कम्स टू इकोनॉमी, और उन सब के ऊपर इस वक्त आपके हैवी टैरिफ्स अप्लाई कर रहे हैं और वो इकट्ठे बैठ रहे हैं, तो वो तो और ज़्यादा तेज़ी से परसू करेंगे अपनी ऑटोनॉमी को, वो ज़्यादा तेज़ी से डी डॉलराइजेशन की तरफ जाएंगे और अपनी करेंसी में इकोनॉमी को फ़रोग़ देने की कोशिश करेंगे। सो वट एवर ट्रम्प इज़ थिंकिंग हैज़ नो रियल ग्राउंड, और उसका फ़ायदा इनको नहीं होगा। एंड में सारी इकोनॉमीज सफ़र करेंगी, इंक्लूडिंग द अमेरिकन इकोनॉमी इटसेल्फ, और ऑलरेडी जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये कह भी रहे हैं। हैविंग सेड दैट, जो फ्रांचेस्का अल्बनीज़ के ऊपर सैंक्शंस लगी हैं उसके पीछे भी कोई एक बड़ा सिंपल ये असूल नहीं है कि क्योंकि वो ह्यूमन राइट्स को बहुत डिफेंड कर रही हैं एट द कॉस्ट ऑफ हर ओन लाइफ, लेट्स पुट इट दिस वे, पैलेस्टीनियंस के लिए खड़ी हैं और उन्होंने ये रिपोर्ट पेश की है। लेकिन अगर आप ये रिपोर्ट पढ़ लें आपको ये समझ आ जाएगी कि दुनिया कैसे सिर्फ प्रॉफिट्स के लिए काम करती है। ये जो BDS मूवमेंट स्टार्ट हुई गाज़ा के बाद,
جو بائیڈن کے دور میں ہی شروع ہو گئی تھی جب غزہ انڈر اٹیک تھا 2023. اٹ مینس بی مینس بوائکاٹ, ڈی مینس ڈائیویسٹمنٹ یعنی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے تو انویسٹمنٹ واپس لیں, اینڈ ایس مینس سینکشنس یعنی آپ نے اگر ایسے اداروں میں ایسے کارپوریٹس میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے جو ہیلپ کر رہے ہیں ان اینی وے the genocide that is happening in Gaza, یا فار ایگزامپل اسرائیل کے ساتھ جن کمپنیز نے بھی کوئی کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے ہیں وہ بزنسز کر رہے ہیں, وہ اپنے بزنسز وہاں سے ایکسٹریکٹ کریں, ان کا بوائکاٹ کریں, ڈائیویسٹ کریں اور سینکشن کریں اسرائیل کی ان کمپنیز کو کہ جب تک آپ لوگ یہ جو جبر کر رہے ہیں فلسطین کے لوگوں کے اوپر اس کو نہیں روکیں گے, ہم آپ کے ساتھ بزنس نہیں کریں گے. سو دس از دا ہول کانٹیکسٹ آف BDS موومنٹ, جس کو آپ نے کیمپسز پہ دیکھا کہ وہاں پہ جو یونیورسٹیز ہیں US کی, وہاں پہ کیمپس میں اسٹوڈنٹس نے اس کو بہت زیادہ پرسو کیا, ٹیچرز نے, فیکلٹی ممبرس نے, سب نے, اور پھر ان کو مارا پیٹا گیا, ان کے اوپر بھی پابندیاں لگائی گئیں, کسی سے گرین کارڈ واپس لے رہے ہیں, کسی کو پکڑ کے ڈیٹینشن سینٹر میں رکھا ہوا ہے, اگر کسی کا ڈسینٹ جو ہے وہ عرب ہے تو کہہ رہے ہیں آپ پرو پیلسٹائن ہیں. تو ہر طرح کی یہ جو کھلبلی مچی ہوئی ہے اور جو لوگوں کی پکڑ دھکڑ ہے, ایک تو یہ پراپر ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کے ذریعے ہو رہا ہے جو اسرائیلی لابیز US میں بیٹھی ہوئی ہیں, اس میں سے 2-3 لابیز آپریٹ ہی اس طرح کرتی ہیں کہ اگر ایک کیمپس پہ کوئی اسرائیلی اسٹوڈنٹس موجود ہیں تو وہ ان لابیز کے پے رولز پہ ہیں, وہ رپورٹ کرتے ہیں کہ کس کلاس میں یا کس سیشن میں یا کس کانفرنس میں کون سے لوگ بہت پرو پیلسٹائن تھے اور اینٹی زائنسٹ تھے یا اینٹی اسرائیل تھے. وہ ایک رپورٹ کمپائل کرتے ہیں, نیمز کی لسٹ بناتے ہیں, ان کمپنیز کو پرووائڈ کرتے ہیں, وہ کمپنیز اس کو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, اور پھر بیسڈ آن دوز لسٹ یہ جو آئس فورس جاتی ہے جو جا کے پھر لوگوں کے دروازے توڑ کے انہیں گرفتار کر رہی ہے, انہیں ڈیپورٹ کر رہی ہے. یہ سارا ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم بھی اسی طرح چل رہا ہے, اور اس کے پیچھے یہ BDS موومنٹ ہے. وائی؟ بیکاز اس موومنٹ سے بڑی بڑی کارپوریشنز کو تھریٹ ہو رہی ہے. ہارورڈ یونیورسٹی کو بہت تھریٹ ہے, گورنمنٹ نے اس سے فیڈرل جو ان کی ہیلپ کرتے ہیں, جو بجٹ دیتے ہیں یونیورسٹیز کو, ان کو روکنے کی دھمکیاں دے دی ہیں, روکی بھی ہیں. اسٹینفورڈ کے ساتھ بھی یہ ہو چکا ہے, کولمبیا کے ساتھ بھی یہ ہو چکا ہے. ہارورڈ اس وقت تھوڑا سٹینڈ لے رہی ہے, وہ کورٹ میں بھی گئی ہے, لیکن لیٹس سی, بیکاز اس وقت جو کورٹس میں بیٹھے ہوئے ججز ہیں وہ بھی بالکل ایک اوپن لیٹر دے رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو ٹو ڈو وٹ ایور ہی وانٹس ٹو ڈو, بیکاز وہ موسٹلی وہ ججز ہیں جو اپوائنٹ کیے تھے ریپبلکنس نے. سو دس از دا ہول اسکیم وچ پیپل نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ چیزیں آئسولیشن میں نہیں ہو رہی. یہ ایسے ہی نہیں ہو رہا کہ جا کے کسی ون فائن ڈے اسٹوڈنٹ کو پکڑ لیا. یہ ایک آرگنائز طریقے سے ہو رہا ہے, اور اس کے پیچھے یہ BDS موومنٹ ہے. البنیز نے جو کیا ہے اس نے یہ کیا ہے کہ اس نے ایک فارمل رپورٹ کمپائل کر کے UN میں پریزنٹ کرتی ہے, جس میں ان کارپوریشنز کا, ان انڈسٹریز کا, ان جائنٹس کا, ٹیک جائنٹس کا نام ہے جو کسی نہ کسی طرح ملوث ہیں اس جینوسائیڈ میں اور اس سے پروفٹ لے رہے ہیں. فار ایگزامپل میں نے ایک ویڈیو کی تھی جس میں نے یہ بتایا تھا کہ کیسے AI ٹولز کو یوز کیا جا رہا ہے ٹو ہٹ اینڈ کل پیلسٹینینز. اس میں لیونڈر سسٹم کی میں مثال دے دیتی ہوں. لیونڈر سسٹم کیا کرتا ہے؟ وہ ایک AI سسٹم ہے جس میں سارا ڈیٹا بیس جتنے بھی پیلسٹینینز غازہ میں موجود ہیں ان کا ہے. اب اس کے اندر جو ڈیٹا فیڈ ہو گیا ہے, بیسڈ آن دیٹ وہ آپریٹ کرے گا, ڈرونز جائیں گے اور ان ساری جگہوں پہ جہاں جہاں کو آئیڈینٹیفائی بیسڈ آن دا ڈیٹا اس سسٹم نے کیا ہوگا, وہ وہاں پہ شوٹ کر کے, بمبارمنٹ کر کے آ جائیں گے وداؤٹ ریئلائزنگ کہ کیا وہ ڈیٹا ویریفائڈ ہے. اگر آپ اس ڈیٹا کی کریکشن کو دیکھیں, اگر وہ 90% بھی ٹھیک ہے تو 10% اس کا مطلب ہے وہ لوگ مر رہے ہیں اس کے ذریعے سے, کیونکہ آپ اس ڈیٹا کی بیس پہ کلنگز کر رہے ہیں. تو اگر وہ ڈیٹا غلط ہے تو آپ لوگوں کو مار رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. سو اس طرح کے AI ٹولز کو اب کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں. سو غازہ از اے ٹیسٹنگ لیبارٹری رائٹ ناؤ فار مینی AI ٹولز اینڈ ٹیکنالوجیز. اور وہاں پہ پوچھنے والا کوئی ہے نہیں, کیونکہ وہاں پہ اگر کوئی میڈیا ایگزسٹ کرتا ہے تو وہ US کا اپنا ہے. اب تو انہوں نے ہیومینیٹیرین, ناؤ یو وڈ انڈرسٹینڈ کہ کیوں ہیومینیٹیرین UN فورسز کو وہاں پہ ایکسیس نہیں دی جا رہی, انڈیپینڈنٹ میڈیا کو نہیں جانے دیا جا رہا, سلیکٹیو سے اسرائیل کے اپنے جرنلسٹ وہاں موجود ہیں
اور US ان کو کور جس طریقے سے کرتا ہے انڈر دا گائز آف اینٹی سیمیٹزم، بلاک کر دیتا ہے آپ کو اگر آپ کوئی بات کرنا چاہیں. سو دس از ہاؤ دس ہول تھنگ از ٹیکنگ پلیس. سو دس از آرگنائزڈ ایپرتھائڈ، دس از آرگنائزڈ جینوسائڈ. آپ اس کو جو مرضی رنگ دے دیں. اس سے پہلے کہ میں آپ کے ساتھ یہ فرانچیسکا البنیز کی جو رپورٹ ہے اس کو شیئر کروں جس میں سارے نام ہیں ان کارپوریٹس کے، لیٹ می سے کہ جو سربرینیسا ہے یہ ایک علاقہ ہے. جب بوسنیا آزاد ہوا تھا تو وہاں پہ اسی طرح بہت میس کلنگس کی گئی تھیں، اور اس کی جو میس گریوز ہیں وہ جب ملی تھیں 1990s میں تو دنیا مانی تھی کہ واقعی یہاں پہ میسکر ہوا ہے. میس گریوز میں ایک ایک بیگ کے اندر 10 باڈیز تھیں، ان کے ہاتھ پیچھے کر کے باندھے ہوئے تھے. اور ابھی جب پرسوں 30 ایئرز کمپلیٹ ہوئے ہیں اس میسکر کو، اس کو سربرینیسا میسکر کہتے ہیں، جب اس کو 30 ایئرز کمپلیٹ ہوئے ہیں تو سارے نیٹو کے ہیڈز، سارے یورپین یونین کے ہیڈز سارے کہہ رہے کہ دس از اے ڈے ٹو ریممبر اینڈ وی اسٹینڈ ود دا وکٹمس، جن کے گھر والے، جن کے دوست، جن کے لوڈ ونز مارے گئے تھے اس میسکر میں. سم تھنگ لائک دس شوڈ نیور ہیپن ان یورپ اگین. تو دنیا نے جو ان کو جواب دیے وہ یہ دیے تھے، اف یو ریئلی کیئر اباؤٹ دیٹ میسکر then show it by stopping what is happening in Gaza جو پیلسٹائن میں ہو رہا ہے، پھر وہ نہ ہونے دیں. So this simply illustrates کہ کس طرح ڈبل سٹینڈرڈز ہیں اس دنیا کے. میسکر کر دیتے ہیں، لوگوں کو مار دیتے ہیں میس لیول پہ، 30 ایئرز بعد اس پہ کہتے ہیں ہم شرمندہ ہیں. اور ان دا کیس آف اٹامک بام جو کہ جاپان کے اوپر ڈراپ کیا تھا US نے، جو ڈسکشنز باہر نکلتی ہیں اس میں تو جو اوباما ہیں جب وہ جاپان گئے وزٹ کرنے کے لیے تو انہوں نے کہا آئی وونٹ ایون اپولوجائز بیکاز ہر وقت کے ایک اسپیشل سرکمسٹانسز کے مطابق لیے گئے اسٹریٹجک ڈیسیجنز ہوتے ہیں بائی دا لیڈرشپ، اینڈ بیسڈ آن دیٹ اسٹریٹجی آف دیٹ ٹائم کہ World War II تھی، اگر ہم نے یہ ڈیسیجن لیا تو وہ اس وقت کی لیڈرشپ نے یقیناً جسٹیفائبلی لیا ہوگا. سو آئی وونٹ سے سوری بٹ آئی وش کہ ایسا نہ ہوتا. دس از دا اسٹیٹ آف افیئرز ان دا ورلڈ. اینڈ جب ہم چیزوں کو بہت زیادہ ایک ایسے لینس سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں جس میں جو سسٹمز بنے ہوئے ہیں World War II کے بعد سے وہ سب بنائے ہی ویسٹ نے ہیں اور آج وہ اس کو خود وائلیٹ کر رہا ہے، تو اس کے بعد ہم یہ سوچنے پہ مجبور ہوتے ہیں کہ ہمیں بھی ایز اے کنٹری جو پاکستان ہے ہمیں بھی صرف اپنے انٹرسٹ میں سوچنے کی ضرورت ہے. وی ڈونٹ نیڈ اینی لیکچرز فرام دا ویسٹ کہ آپ ایسے کریں ایسے نہ کریں. ڈپلومیٹکلی چلنا سب کے ساتھ پڑتا ہے بٹ وین اٹ کمز ٹو یور انٹرسٹ دیر شوڈ بی نو کمپرومائز. ناؤ لیٹ می شیئر ود یو کہ کون سی گلوبل کمپنیز، کون سے ٹیک جائنٹس، کون سے بزنسز ہیں جن کا ذکر اس رپورٹ میں موجود ہے. اس رپورٹ کا نام ہے اکانومی آف جینوسائڈ، اور جو مارکو روبیو ہیں انہوں نے کہا کہ یہ بلی کرنے کی اور ایک پریشر بلڈ کرنے کی ناکام کوشش جو فرانچیسکا البنیز نے کی ہے ہم انہیں سینکشن کر رہے ہیں. اینڈ ریممبر شی از دا فرسٹ person from UN to be sanctioned by US to date آج تک کی ہسٹری میں. اینڈ بائی دا وے وہ تو امپلائی بھی نہیں ہے یونائٹڈ نیشنز کی، وہ ان سے کوئی سیلری بھی نہیں لیتی، وہ تو ایز اے لیگل ایڈ جس کو کہتے ہیں، ایز اے اسکالر خود کیونکہ ایک سپورٹ کر رہی ہیں ایک کاز کو، تو اس کی بیس پہ انہوں نے یہ ساری رپورٹ کمپائل کی ہے. اور بیکاز وہ والنٹیرلی ریپرزینٹ کرتی ہیں پیلسٹینین ٹیریٹریز کو تو اس لیے انہوں نے وہ پیش کی ہے. سو جس نے بھی انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ایسی رپورٹس پیش کی ہیں اور جنہوں نے بھی وارنٹس نکالے ہیں نتن یاہو کے، ان سب کو اوپنلی US تھریٹ کر رہا ہے کہ یہ سب کچھ ریورس کریں، ادروائز وی آر کمنگ فار یو، وٹ ایور دیٹ مینس. کہ نیکسٹ یہ کیا کریں گے کہ ان سب لوگوں کو کہیں گے کہ آپ فائرڈ ہیں، آپ لوگ گھر جائیں، آپ لوگ UN میں مزید سرو نہیں کر سکتے، اور وہاں پہ بھی اپنے پپٹ ریپرزینٹیوز بتا دیں گے. تو UN تو ویسے ہی ڈس فنکشنل ہو ہی چکا ہے اور irrelevant ہو جائے گا. سو دس از another example of how the global order is collapsing at the moment. So a report by UN Special Rapporteur Francesca Albanese has revealed that dozens of major corporations are helping fuel Israel's ongoing occupation of Palestinian land and its devastating war on Gaza. Acts, the report says, may amount to genocide under international law. اچھا،
who is named in this, कौन कौन है इसमें? इसमें 48 कंपनीज़ हैं. उनमें जो बड़े नाम हैं वो मैं आपके सामने रखती हूँ. माइक्रोसॉफ्ट, अमेज़ॉन, गूगल, अल्फ़ाबेट एंड IBM. ये वो कंपनीज़ हैं जो AI, क्लाउड और बायोमेट्रिक सर्वेलेंस टूल्स प्रोवाइड कर रही हैं इज़राइल को, जो कि यूज़ किए जाते हैं अगेंस्ट पैलेस्टीनियन, एंड बेस्ड ऑन दिस डाटा उनको ट्रैक करके मारा जाता है. इसके अलावा पैलेंटियर टेक्नोलॉजीज़ हैं, और ये क्या करते हैं? दे सप्लाई predictive policing technology used in military targeting. Again, same thing. Lockheed Martin याद रखें, ये जो F-35 जेट्स बनते हैं उनकी लीड कंपनी है. गो के उसके कंपोनेंट्स तो ऑल ओवर द वर्ल्ड बनते हैं, बट दिस इज़ द लीड कंपनी. और लियोनार्डो है इटली की, फनूक है जापान की. ये सब क्या कर रहे हैं? ये आर्म्स और वेपन्स सप्लाई कर रहे हैं इज़राइल को, इंक्लूडिंग पार्ट्स ऑफ द F-35 फाइटर जेट्स. इसके अलावा वॉल्वो है, HD, Hyundai है, कैटरपिलर है फॉर सप्लाइंग डेमोलिशन मशीनरी. यानी वो जो आप वहाँ पर बड़े बड़े मशीनरी एक्सकवेटर्स देख रहे हैं जो वहाँ जाके बुलडोज़ कर रहे हैं सारी बिल्डिंग्स को जो रह गई हैं बाकी, और उसको जो रबल में कन्वर्ट कर रही हैं, उसमें ये शामिल हैं वॉल्वो, HD, Hyundai एंड कैटरपिलर. इसके अलावा सेटलमेंट बिल्डिंग्स को बनाने में और पैलेस्टीनियंस के होम्स को डिमोलिश करने में इनका मेजर रोल है. Booking.com और Airbnb, मतलब ये कितने फेमिलियर नेम्स हैं हमारे लिए. Airbnb एंड Booking.com, वी ऑल यूज़ देम फॉर लिस्टिंग प्रॉपर्टीज़ इन इलीगल सेटलमेंट्स इन द वेस्ट बैंक. ये वहाँ पे ट्रैक करते हैं कि कौन सी सेटलमेंट्स हैं जिनको हम मज़ीद ऑक्यूपाई कर सकते हैं जाके. वहाँ पे कोई एक्टिविटी हो रही है, कोई बिज़नेस हो रहा है, कोई बुकिंग करता है, और अगर वो इज़राइलीज़ की सेटलमेंट्स नहीं हैं तो उसका डेटा जो है वो इज़राइल के साथ शेयर कर लिया जाता है. सो हाउ दे आर प्रॉफिटिंग फ्रॉम वॉर. ये देखते हैं कि ये जो उन्होंने इसको इकोनॉमी ऑफ जेनोसाइड कहा है या प्रॉफिटियरिंग फ्रॉम जेनोसाइड कहा है, उसकी वजह क्या है? प्राइवेट कंपनीज प्रॉफिट while human rights are violated. Since the war on Gaza began in October 2023, Israel's military spending has surged to 65%. ये 65% तक चली गई है military spending इसराइल की. तल अवीव का जो स्टॉक एक्सचेंज है 180% ऊपर गया है, adding $158 billion in the market value. Just imagine, एक सिंपल सी चीज़ है, इन सारी कंपनीज़ को इतना बिजनेस मिल रहा है जेनोसाइड में. एक्सकेवेटर्स भेजें आप, अपने बुलडोज़र्स भेजें, मशीनरी भेजें हमें, आप डेटा प्रोवाइड करें, AI टूल्स प्रोवाइड करें, आप डिजिटल नेटवर्किंग में हमें हेल्प करें टू ट्रैक एंड ट्रेस द पीपल ओवर देयर. तो ये सब बिजनेसेस ही हैं ना. सो इफ़ these companies are doing businesses with Israel to create a genocidal condition in Palestine, तो ये इलीगल काम है. दिस इज़ द होल कॉन्सेप्ट बिहाइंड दिस रिपोर्ट, और जिसकी वजह से फ्रेंचेस्का अल्बनीज़ को सैंक्शन किया गया है. इसके अलावा आर्म्स एंड टेक कंपनीज़ जो हैं, जो इस वॉर में इन पर्टिकुलर आर्म्स प्रोवाइड कर रही हैं इसराइल को, उनके जो प्रॉफिट्स हैं वो रिकॉर्ड हाई हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट्स हैं. इसके अलावा ग्लोबल इन्वेस्टर्स कौन से इन्वॉल्व हैं? 2 of the world's biggest investment firms, BlackRock and Vanguard, are major shareholders in many of these companies, including Palantir, Microsoft, Amazon, Lockheed Martin, Caterpillar, Chevron and Elbit System. Elbit System जो है वो इजरायली आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है. सो अब सवाल ये पैदा होता है कि ये तो कॉरपोरेशंस हैं, ये तो बिजनेसेस हैं, ये तो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स भी नहीं हैं. वो अगर कोई मटेरियल या कोई सपोर्ट या बिजनेसेस कर रही हैं विद इज़राइल, और इज़राइल अगर आगे उसको जेनोसाइड के लिए यूज़ कर रहा है, तो उसमें इन कंपनीज़ का क्या कसूर है? लेट्स लुक एट दैट आंसर कि क्या ये इंटरनेशनल लॉ के अंडर आते हैं. तो इसका जवाब ये मैं अल जज़ीरा से रिपोर्ट पढ़ रही हूँ, गार्डियन में भी ये रिपोर्ट है. आंसर उन्होंने लिखा है येस पॉसिबली. The report says companies are legally required to avoid contributing to human rights violations, and executives could face criminal liability if they don't. You have a responsibility कि आपकी बनाई हुई चीज़ ह्यूमन फ्रेंडली होनी चाहिए, उसका इंसानियत को फ़ायदा होना चाहिए. आप बेशक उससे प्रॉफिट ले रहे हैं, लेकिन उसके एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स अच्छे होने चाहिए. लेकिन अगर उसके एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स अच्छे भी हैं और साथ बुरे भी हैं, और बुरे इस हद तक हैं कि उसके ज़रिए से
वॉर में आप डिलीवर कर रहे हैं, तो योर चीफ एग्जीक्यूटिव्स आर आंसरेबल फॉर दैट. सो द UN is now calling on the corporations worldwide to divest from Israel's occupation and war economy. कि वो वॉर से कमा रहे हैं, लैंड पे भी कब्ज़ा कर रहे हैं, कल को वो वहाँ पे अट्रैक्ट करेंगे. मैंने तो ऑलरेडी आपके साथ शेयर किया जो टोनी ब्लेयर फाउंडेशन की एक हॉरेबल रिपोर्ट थी कि कैसे प्लान्स बने हुए हैं, कौन कौन इन्वेस्ट करेगा वहाँ पे, क्या क्या बनने जा रहा है वहाँ पे, राइवियरा क्रिएट करना है. तो ज़ाहिर है वाटर फ्रंट प्रॉपर्टी अकॉर्डिंग टू जैरेड कुशनर. तो UN ये कह रहा है कि ये जो ऑक्यूपेशन है इसराइल की और जो वॉर इकोनॉमी है, इससे अपने आप को दूर करें सारे कॉरपोरेशंस. एंड विद द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस रूलिंग इजराइल्स ऑक्यूपेशन इलीगल, यानी कि कोर्ट ऑफ जस्टिस ये कह चुका है कि ये इलीगल ऑक्यूपेशन है इसराइल की. द प्रेशर ऑन दीज कंपनीज एंड देयर इन्वेस्टर्स इज़ ग्रोइंग. So what's happening in Gaza is a humanitarian crisis at a massive level. और इससे समझ आती है कि जो मेगा है मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, उसके डिस्गाइज में इलीगल इमिग्रेंट्स के नाम पे स्टूडेंट्स के ऊपर जो क्रैकडाउन हो रहा है, टीचर्स के ऊपर हो रहा है, और जो कुछ हो रहा है असल में उसकी बेस ये है, ग्लोबल बिजनेस हिट हो रहा है. ग्लोबल प्रॉफिटियर्स जो हैं वो वरिड हैं कि हमारे लिए तो इट वाज अ टेस्टिंग ग्राउंड, इट्स अ लैब फॉर अस. हम वहाँ पर अपना टेक्नोलॉजी को भी टेस्ट कर रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई इंटरनेशनल लॉ हम पे अप्लाई नहीं होता, बिकॉज वी आर रूलिंग द वर्ल्ड. US हमारे साथ खड़ा है, इजराइल इज़ रेडी टू वट एवर इट वॉन्ट्स टू डू. तो इसमें कितना प्रॉफिट है लोगों के लिए, दैट इज़ द क्रक्स ऑफ इट. सो इट्स अ लैंडमार्क रिपोर्ट. And hats off to Francesca Albanese and all the people who stand for this cause. यूनिवर्सिटीज़ में लोगों को डिग्रीज़ नहीं मिल रही, जिसका थोड़ा सा भी प्रोफाइल आता है, सोशल मीडिया ट्रैकिंग होती है स्टूडेंट्स की, थोड़ा सा भी लगता है कि ये प्रो इज़राइल नहीं है, उसको अलग लिस्ट में डाल दिया जाता है. कॉन्वोकेशंस हो रहे हैं, कई स्टूडेंट्स कह रहे हैं हमें डिग्रीज ही नहीं मिली, एंड वी नो कि हमें क्यों नहीं मिली. सो दिस इज़ द स्टेट ऑफ अफेयर्स एट द मोमेंट. उसके बाद हम जब ये डिस्कस करते हैं कि ये सिर्फ मुसलमानों का मसला है, तो इसलिए मैं कहती हूँ कि ये इंसानियत का मसला है. आप देखें उसमें वहाँ पे बैठे हुए ऐसे लोग भी स्टैंड ले रहे हैं जो मुसलमान नहीं हैं. जो माइक्रोसॉफ्ट की एक एम्प्लॉई हैं, शी इज़ अमेरिकन, और उनको सैंक्शन करने की बातचीत ऑलरेडी चल रही है, क्योंकि जब 50th एनिवर्सरी माइक्रोसॉफ्ट अपनी सेलिब्रेट कर रहा था और बिल गेट्स बैठे हुए थे, तो बिल गेट्स के सामने आके इन्होंने कहा था कि स्टॉप सपोर्टिंग द जेनोसाइड. तो इनको वहीं से अरेस्ट कर लिया गया था. और तकरीबन ये जो रिपोर्ट है ये इससे डबल हो सकती है. ये इसमें इतनी डिटेल्स हैं, लेकिन बिकॉज UN का एक स्टैंडर्ड वर्जन है कि आप 10,700 वर्ड से ज़्यादा की रिपोर्ट सबमिट नहीं कर सकते, तो फ्रेंचेस्का कहती हैं कि मुझे इसको लिमिटेड करना पड़ा, वरना इसमें इतनी कॉम्प्लेक्स कॉर्पोरेट कॉम्प्लेसेंट बिहेवियर इन्वॉल्व है एविडेंस के साथ कि किस तरह टेक जायंट्स, किस तरह कॉरपोरेशंस जो हैं वो प्रॉफिट कर रही हैं फ्रॉम व्हाट इज़ हैपनिंग टू द पीपल इन गाज़ा. आई विल सी यू टुमारो.